अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। लगता यह है कि मुल्की हालात चाहे सियासत से जुड़े हों चाहे मईशत से जुड़े हों, लेकिन उसमें भूचाल के बाद अब किसी हद तक साबित कदमी के आसार पैदा होते हुए नज़र आ रहे हैं। एक तरफ अगर हम बात करें सियासी सिस्टम की, तो सियासी सिस्टम में जहां अपोजिशन और हुकूमत एक दूसरे के खिलाफ सब बंदी करते हुए कुछ दिनों पहले तक नज़र आ रहे थे, दोनों तरफ अब टेम्परेचर में एक बड़ी हद तक कमी आती हुई महसूस की जा सकती है। और शायद यही वजह है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के एक बहुत बड़े बयान के बाद के वो भी मुज़ाकरात के ख़्वाह हैं और इससे पहले कई बार ये बात कर चुके हैं। लगता ये है कि दूसरी तरफ भी बातचीत के लिए कुछ रजामंदी के आसार महसूस किए जा रहे हैं, लेकिन इसमें जो मीडिएशन है वो खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से नहीं बल्कि उन तमाम लोगों की तरफ से है जो कि माजी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहे। कुछ दिनों पहले तक जो बातें दबे लफ्ज़ों की जा रही थी कि अडयाला के बजाय जो मेन फोकस होना चाहिए वो कोट लखपत होना चाहिए, अब वो बातें खुलकर की जाने लगी हैं। इसके ऊपर अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियली तो कोई स्टांस नहीं अपनाया गया, लेकिन देखना होगा आया कि किस हद तक गवर्नमेंट इसके लिए कॉम्प्रोमाइज़ करती है और एक तरफ दोस्ती का हाथ भी बढ़ाया जाता है और एक वर्किंग रिलेशनशिप का हाथ भी बढ़ाया जाता है अपोजिशन और हुकूमत दोनों के बीच में। प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा सबसे बढ़कर ये कि पाकिस्तान की जो तमाम की तमाम परफॉर्मेंसेस हैं पिछले चंद माह के दौरान, चाहे सिफारती लिहाज से रही हो चाहे मईशत के हवाले से रही हो, उस पर बहुत से स्टार्स जो हैं वो पाकिस्तान के सीने पर बैजेस की सूरत में बढ़ते जा रहे हैं। पिछले चंद दिनों के दौरान पहले वॉशिंगटन टाइम्स, फिर इसके बाद हमने देखा कि बरतानवी अखबारों में और फिर फाइनेंशियल टाइम्स में ख़ास तौर पर, और उसके बाद अभी रिसेंटली यूएसए टुडे में एक आर्टिकल लिखा गया है। इन तमाम आर्टिकल्स का महवर जो है वो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी, पाकिस्तान की मिलिट्री पॉलिसी, इसमें वज़ीर-ए-आज़म फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का किरदार, और इस लास्ट आर्टिकल में पाकिस्तान की मईशत के जो चैलेंजेस हैं उनसे निपटने के लिए जो पॉलिसीज़ की जा रही हैं उसके जो मुस्बत नताइज हैं उन तमाम चीज़ों का अहाता किया गया है। किस हद तक पाकिस्तान इस रीजन में एक नई कुव्वत बन के उभरता हुआ हमें महसूस होगा 2026 में, इन तमाम चीज़ों का हमने अहाता करना है। और साथ साथ मईशत और डिफेंस के साथ सियासी महाज के ऊपर गवर्नमेंट क्या कुछ करने जा रही है, इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मुझसे सीनियर रहनुमा भी हैं और साबिक वफाकी वज़ीर हैं खुर्रम दस्तगीर खान साहब मेरे साथ मौजूद हैं। दस्तगीर साहब सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगी, ये जो चंद आर्टिकल्स पिछले चंद दिनों में लिखे गए हैं, क्योंकि शुरुआत हमेशा अच्छी चीज़ों से मेरा ख्याल है करनी चाहिए, ये जो पिछले चंद दिनों में 3 आर्टिकल्स आए और आज रिसेंटली यूएसए टुडे का आर्टिकल आया, वैसे तो जो पिछले 2 आर्टिकल्स थे उसमें पाकिस्तान के दिफा और पाकिस्तान की जो मिलिट्री पॉलिसी थी उसकी तारीफ हुई, लेकिन अब मईशत भी इसमें इनकॉर्पोरेट हो गई है आज के आर्टिकल में। आप कैसे देख रहे हैं इंटरनेशनल होराइजन में पाकिस्तान का इमेज किस हद तक अब तब्दील हो गया है आपके ख्याल में? जी 2025 तो मैं कह सकता हूं कि पाकिस्तान के लिए एक मोजज़ाती साल साबित हुआ है। क्योंकि एक खास पाकिस्तान का मीडिया और सोशल मीडिया में एक खास जमात जो है वो एक तवातर से मायूसी और बदगुमानी फैला रहे हैं और पाकिस्तान के खिलाफ जो भी खबर आती है पूरी दुनिया में उसको वो बढ़ा चढ़ा कर फिर उसका प्रचार करते हैं। तो लोगों की सेंस यही है, आम लोगों की, उस मीडिया की वजह से। और जो ठीक है, क्रिटिसिज्म अपनी जगह पर है, लेकिन जहां हम तनकीद करते हैं वहां जो अच्छी बातें हुई हैं हमें उनका भी इदराक करना चाहिए ताकि हमारी नई नस्ल को एक बढ़ावा मिले, उनको एक इनकरेजमेंट मिले। मसलन जो चीज हमने देखी है 2018 के बाद से, कि 2018 से 23 तक जो है वो डॉलर एक अजीब सी जो है वो बेयकीनी का शिकार थी पाकिस्तान इकोनॉमी। डॉलर जो है वो 104 से 273 तक गया, फिर 310 तक भी गया। अब अल्हम्दुलिल्लाह ये बात अब हकीकत, ये फैक्ट है, ये कोई सियासी बयान नहीं है कि पिछले 2.25 साल से डॉलर की कीमत बिल्कुल स्टेबल है। और इन 2.25 सालों में पाकिस्तान की जो इकोनॉमी, जिसका सबसे जो मुश्किल हिस्सा समझा जाता था कि जो बहुत ही सेंसिटिव एरिया है कि जी हमारा जो करंट अकाउंट है, वो जो हमारा फॉरेन एक्सचेंज अकाउंट है, वो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल स्टेबल है। तो वो जो एक इमरजेंसी की सूरत हाल थी उससे अल्हम्दुलिल्लाह हम अब 2.25 साल से उससे निकल आए हुए हैं। अब आप ये कह देंगे जिसकी कोई वैल्यू नहीं है, और वो ये लोग ये भी कहते हैं जी स्टेबिलिटी को आप खा नहीं सकते, लेकिन हकीकत यही है कि जब हालात खराब हों तो उनको इकोनॉमी एक बहुत बड़ा, समझे, एक बहरी जहाज की माने, जिसे फौरी टर्न नहीं किया जा सकता, उसे वक्त लगता है अपनी जगह पर आते हुए। तो अब जबकि इस साल में दो तीन चीजें इकट्ठी हुई हैं। एक तो
जो मार्का हक था या बुनियानुल मरसूस ऑपरेशन था जिसमें हमने हिंदुस्तान को शिकस्त दी, उसने पूरी दुनिया की अटेंशन फोकस की पाकिस्तान की जो अस्करी काबिलियत और महारत है। अ, इससे कतई नजर कि हमारे पास इक्विपमेंट क्या था, चाइना ने हमारी बेहद मदद की। चाइना का बड़ा कलीदी किरदार है जिसका हमें शुक्रगुजार भी होना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान की महारत और काबिलियत जो थी 21वीं सदी की एक हाई टेक जंग लड़ने में, जिसमें अल्लाह ने पाकिस्तान को कामयाबी दी, तो उसकी वजह से दुनिया का फोकस आया। और पहले भी ऑलरेडी उस जो स्टेबिलिटी थी उसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ इदारे जो है उस पर लिखना शुरू हो गए थे। तो ये जो आपने तीन जो मजमूनों का हवाला दिया, उसमें पहले दो में तो जो पाकिस्तान की अस्करी और सियासी क़यादत है उसकी बात की गई थी कि वहाँ अब अल्हम्दुलिल्लाह एक बेहतरी आ रही है। और फाइनेंशियल टाइम्स ने खासतौर पर लिखा कि जिस तेजी से फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने बदलती हुई दुनिया को भांपा है, उनको उसका इदराक किया है, वो पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल बनी है कि जो नई डेवलपमेंट थी कि अमेरिका जो है वो दुनिया से पीछे हट रहा है आहिस्ता आहिस्ता, और चीन उसकी जगह नहीं ले रहा, फिलहाल उसकी जगह नहीं ले रहा। तो वो जो उस जो बदलती सूरत हाल है उसका इदराक किया। और आज जो यूएसए टुडे ने एक पूरी रिपोर्ट छापी है। अब देखिए जो अच्छी चीजें हैं, अब हम ये कि अच्छा जी, ये इससे हम नजर नहीं चुरानी हमने कि कितने चैलेंजेस हैं, कितने इश्यूज हैं। सबसे बड़ा चैलेंज तो नया रोजगार पैदा करना है। लेकिन मेरे सामने ये जो रिपोर्ट है जो आज यूएसए टुडे ने छापी है, अब उसने कहा जी पाकिस्तान, उसकी जो टाइटल है, पाकिस्तान नई बुनियादों पर ऊपर उठ रहा है, पाकिस्तान राइजिंग ऑन न्यू फाउंडेशन। अब वो नई बुनियादें कहाँ हैं? उन्होंने बाकायदा कंपनियों के हवाले दिए हैं, जिसमें उन्होंने एलाइड बैंक का हवाला दिया है, उन्हें टीआरजी वर्ल्ड का जो है वो हवाला दिया है, जो कि कंपनी है पाकिस्तान में आईटी सर्विसेज की। उन्होंने पाकिस्तान पेट्रोलियम का हवाला दिया है, पार्को का हवाला दिया है। इस तरह जो है वैल्यू चेन में ऊपर जो कंपनियां जा रही, मसलन टोयोटा ने इस साल पाकिस्तान में अपनी हाइब्रिड जो गाड़ियां थी उसकी प्रोडक्शन शुरू की। तो अब अगर हम सारा वक्त मातम ही करते रहें और जो अच्छी चीजें उसकी तरफ ना देखें, तो फिर अब ये जो सब चीजें हैं, जी जी, इसीलिए तो सर मैंने कहा कि चीजें मिलकर ये कह रही हैं कि पाकिस्तान जो है मुश्किलात के बावजूद आज से 2 साल पहले या 5 साल पहले की जो सूरत हाल थी, अल्हम्दुलिल्लाह उससे बहुत बेहतर है। और अगली जो आने वाली बेहतरी है उसके लिए तैयार है। और उसकी जो एक मिसाल जो है वो कल पीआईए की प्राइवेटाइजेशन है, जिसने ये बुत तोड़ दिया है। सर मैं ये बात मुकम्मल कर लूं, उन्होंने ये बुत तोड़ दिया है कि पाकिस्तानी इन्वेस्टरों का पाकिस्तान की हुकूमत पर एतमाद नहीं है। जो लोग कहा करते थे, ये प्रचार किया करते थे, वो कल बुत टूट गया है। और 135 अरब रुपए का एतमाद जो है वो पाकिस्तानी इन्वेस्टर्स ने पाकिस्तान की हुकूमत पर किया। नहीं बिल्कुल सर, दोनों जो इन्वेस्टर्स थे वो दोनों ही पाकिस्तान से ताल्लुक रखते थे, बड़ी पॉजिटिव चीज थी ये। सर अच्छा, मैं पीआईए से मुतालिक सवाल आपसे करना चाह रही थी कि कल नवीद कमर साहब हमारे शो में थे और उन्होंने इस चीज के ऊपर, वैसे तो और बुनियादी तौर पर कोई बड़ी वजह नहीं है पीपल्स पार्टी की रिजर्वेशन की, लेकिन ये सबको पता है कि पीआईए में पीपल्स पार्टी ने बड़ा एक नंबर है मुलाजमीन का जो कि एडजस्ट करवाया मुख्तलिफ मरहलों में, और उन्हीं को एतराज़ था उन एक्स्ट्रा मुलाजमीन को निकालने के ऊपर। और उन्होंने कल कहा कि जो 1 साल का टाइम रखा गया ये कम से कम 3 साल होना चाहिए था, बट वो नहीं हो सका। आपके ख्याल में सियासी भर्तियां जो हैं वो कितना इन सरकारी इदारों को डबोने में अहम किरदार अदा करती हैं? क्योंकि ये वही पीआईए था जो कि मिडिल ईस्ट की एयरलाइंस को ट्रेनिंग देता था। और ये जो फैसला हुआ है इसके बाद आपके ख्याल में पीआईए अगले 2-3 साल में कहां खड़ा होगा? जी, पीआईए जो है वो हम कह सकते हैं हमारी इज्तिमाई नफ्सियात पर एक जख्म बन चुका था। क्योंकि इतने सालों से, यानी मेरी जो पब्लिक लाइफ है पिछले 23 सालों से मैं कह सकता हूँ, उसमें तो ये एक जख्म था हम सबके ऊपर कि उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी। हम जहाजों में सफर करते थे, हम चाहे बैरून मुल्क चाहे अंदरूनी मुल्क, हम सब जो है वो बुरी सर्विस से या बुरी मेंटेनेंस से जो, अब सवाल यही था जो हमारे सामने, आई थिंक बड़ा क्लियर था सवाल कि पीआईए के जो 20,000 मुलाजिम थे, क्या उन 20,000 मुलाजिमों की जो उस पर इससे कतई नजर के किस जमात ने रखवाए या क्या रखे, क्या उन 20,000 मुलाजिमों के ऊपर 25 करोड़ अवाम की जो हर साल 35-40 अरब रुपए हम उन पर, क्या उसको लामहदूद वक्त तक चलाया जा सकता है? नहीं चलाया जा सकता। और ये शहबाज शरीफ साहब का और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का बहुत बड़ा कारनामा है कि वो
جو ہے انہوں نے یہ ایک بڑا بھاری پتھر تھا پی آئی کی پرائیویٹائزیشن. بڑی دفعہ اس کی کوشش ہوئی, مسلم لیگ نون نے 2014 میں کوشش کی نہیں اور کر اس کے سکے خلاف سر, بہت جو مرتبہ ہوا. احتجاج ہوا, اس کے اندر ایک پراسرار گولی بھی چلی, 2 لوگ شہید ہو گئے اور وہ معاملہ کٹائی میں پڑ گیا. تو یہ ایک بڑا مشکل کام تھا. فیلڈ مارشل صاحب کا جو ہے نا جی اس میں کنٹریبیوشن وہ صرف یہ ہے کہ انہوں نے حکومت کو وہ سیاسی کور پرووائڈ کیا ہے جس کی وجہ سے عام دنوں میں یہ معاملہ بڑا پھنس جاتا. تو اب وہ جو ول کا اظہار ہے کہ ہم نے اکانومی کو لے کر آگے چلنا ہے, اور اس ول کا اظہار ابھی لیبیا میں بھی ہوا ہے جہاں $4 بلین کی پہلی دفعہ پاکستان کی اتنی بڑی ڈیفنس ایکسپورٹ کی ڈیل جو ہے وہ ہوئی ہے. وہ جو ایک عزم کا اظہار ہے, یہ بہت بڑی بات ہے کہ اب ہم نے, اور یہ موقع تھا, اس سے بڑا موقع نہیں ملنا حالیہ سالوں میں کہ آپ یہ اس طرح کے مشکل جو فیصلے ہیں وہ کر گزریں. تو پی آئی اے پہ ٹھیک ہے بہت ساری چیزوں پہ لوگ اعتراض کریں گے, ویلیویشن پر اعتراض کریں گے, ٹرانزیکشن پر اعتراض کریں گے, لیکن حقیقت یہی ہے کہ اس نے, یہ جو کل کا واقعہ ہوا ہے, اس نے پاکستان کو بھی اور پوری دنیا کو سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف کی گورنمنٹ سنجیدہ ہے معاشی اصلاحات میں, جو کہ بہت اچھی بات ہے. اچھا, اس میں سر ایک مختصر سوال کہ آپ کے خیال میں اگر فیلڈ مارشل عاصم منیر نہ ہوتے تو مسلم لیگ نون اور اس گورنمنٹ کے لیے پاسبل نہیں تھا کہ وہ پی آئی اے کو بیچ پاتے؟ جی میں تو سمجھتا ہوں کہ انہوں نے وہ پولیٹیکل کور جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کو سیاست سے جو ہے باہر نکالا اس فیصلے کو. اصل میں جو اہم بات یہ ہے کہ ان کی موجودگی کی وجہ سے یہ معاملہ جو ہے یہ سیاست کی نظر نہیں ہو سکا, اس کے اوپر کوئی بڑی سیاست نہیں ہو سکی, کوئی احتجاج نہیں ہو سکا. تو یہ جو ہے آئی تھنک یہ ایک بڑا مثبت عمل ہے کہ وہ ایسے فیصلے ہم آج تک یاد کرتے ہیں کہ جی پچھلے سالوں میں جب موقع تھا تو کالا باغ ڈیم کیوں نہیں بنایا اور یہ والا فیصلہ کیوں نہیں کیا جو مشکل فیصلہ تھا سیاست دانوں کے لیے کرنا. تو یہ جو ہے یہ بہت ایک بڑی پیش رفت ہے اس طرف جانے کی جہاں سے جب ہم یہ سوچتے ہیں کہ جی جیسے میں نے کہا لوگوں نے یہ ایک بد دلی پھیلائی ہوئی تھی کہ دیکھیے پاکستان کے اپنے انویسٹرز جو ہیں پاکستان میں انویسٹ نہیں کر رہے, کل وہ بت پاش ہوا. اور اب دیکھیے پی آئی اے چونکہ پارٹلی ایک انٹرنیشنل ٹرانزیکشن ہے کیونکہ اس کی پوری دنیا میں ایسٹس پھیلے ہوئے ہیں, اس کی لینڈنگ رائٹس پوری دنیا میں پھیلے ہوئے, تو لہٰذا اس کی ایک انٹرنیشنل ویلیو ہے اس ٹرانزیکشن کی, جس سے پھر جو ابھی تک کمی رہی ہے اس کمی کو پورا کرنے میں مدد ملے گی. اور جو بین الاقوامی انویسٹرز ہیں صرف پی آئی اے نہیں بلکہ اور بہت ساری ٹرانزیکشنز جس کو صرف دیکھ کر رک جاتے تھے کہ کیا پاکستان کی حکومت یہ کر پائے گی یا نہیں, اب انشاءاللہ یہ جب ٹرانزیکشن آگے جائے گی تو وہ دروازہ کھلا ہے. بالکل ٹھیک. اچھا سر, اب تھوڑا سا کیونکہ آپ نے بھی سیاسی کور کی بات کی تو کچھ سیاسی ایسپیکٹ بھی میں جاننا چاہ رہی ہوں. یہ جو ابھی بات چیت کے ماحول کی بات ہو رہی ہے, تیسری چوتھی مرتبہ وزیر اعظم صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں, اپوزیشن بھی تیار ہو. اب اس میں مجھے آپ کی رائے یہ چاہیے کہ ایک تو پی ٹی آئی ہے جو یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اسٹریٹ پاور کی طرف جائیں گے اور احتجاج کریں گے, دوسری طرف ایک گروپ ہے جو کہ میڈیشن کا کام کر رہا ہے اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کچھ لوگوں کو والنٹریلی پیرول پر ہی صحیح لیکن رہا کریں کہ کچھ ماحول بنے اور پھر دونوں طرف سے مذاکرات کا ایک جو انڈرسٹینڈنگ ہے وہ کریٹ ہو. آپ کی کیا رائے ہے اس میں, گورنمنٹ کتنا کمپرومائز کر سکتی ہے؟ کیونکہ دیکھیں ان اینی کیس گورنمنٹ کی بہتر فوٹنگ ہے, اپوزیشن اس وقت کروشل فیز میں ہے, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ بڑے دل کا مظاہرہ کرنے میں کوئی حرج ہونا چاہیے؟ جی کوئی حرج نہیں ہونا چاہیے, صرف ایک رکاوٹ ہے اور وہ یہ ہے کہ اگر قومی ڈائیلاگ ہونا ہے تو پھر ایجنڈا بھی قومی ہونا چاہیے, ذاتی نہیں ہونا چاہیے. اگر ہمیں ڈائیلاگ کرنا ہے, پی ٹی آئی کا خیال ہے کہ وہ صرف بانی چیئرمین کی ذات پر ڈائیلاگ کرنا چاہتا تو وہ مذاکرات نہیں ہو سکیں گے. ان کو سوچنا پڑے گا کہ پاکستان میں اس وقت بڑے ایشوز ہیں, دہشت گردی کا اتنا سنجیدہ معاملہ ہے جو اس پوری جو ابھی ہم نے اکانومی پر گفتگو کی ہے اس کو تھریٹن کر سکتا ہے, اس کو خطرے میں ڈال سکتی ہے وہ جو دہشت گردی ہے. اسی طرح جو ہے وہ ہمارے سامنے گورننس کے ایشوز ہیں کہ کیا ہماری جو اکنامک گورننس ہے کیا اس کا یہی ماڈل رہے گا کہ ہم مستقل ٹیکس بڑھاتے جائیں اور پھر ٹیکس نیٹ کو وائڈن نہ کریں اور اپنے جو حکومت کرنے کے جو انداز ہیں اس کو نہ بدلیں. بہت ساری چیزیں ہیں اس پہ جو ہے وہ, اگر یہاں تک کہ بھی کہ الیکشن کا انعقاد جو ہے اگر اس کے بارے میں پی ٹی آئی کے پاس کوئی ایجنڈا ہے کہ وہ کوئی لیجسلیشن کرنا چاہتے ہیں اس پر ہم بات کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن صرف ایک شخص کی ذات کو بنیاد بنا کر ان کا یہ خیال ہے کہ وہ مذاکرات کریں گے یا نہیں کریں گے اور ہمیشہ جو ہے وہ دھمکیاں دیتے رہیں گے, تو
हमने देख लिया, 9 मई भी हुआ, 26 नवंबर भी हुआ, अब धमकियों का और बड़कों का वक्त गुजर चुका है। उनको भी संजीदा सोचना पड़ेगा कि उनके पास जो जिम्मेदारी है 4.5 करोड़ पाकिस्तानियों पर हुकूमत की, जो 13वां साल जा रहा है खैबर पख्तूनख्वा में, वहां पे कितना क्या उस डिलीवर किया जिम्मेदारी है? को संजीदगी से लेंगे या नहीं लेंगे? बिल्कुल और बिल्कुल। जहां ऑपोजिशन का मैंडेट है उसको भी संजीदगी से लेंगे या हर चीज को बलवा और इंतशार की नजर कर लेंगे? बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं सर कि वहां पर डिलीवरेंस कितनी है, ये भी बहुत बड़ा सवाल है, और लोग खुद भी इस हवाले से बड़ा नहीं, पीटीआई के ऊपर सवाल नहीं भी। है जी, मैं तो खुलकर कहूंगा कि बाद 13 साल के बाद क्या हो सेहत सका का, है? तालीम का, बिल्कुल। इंफ्रास्ट्रक्चर का बेड़ा गर्क हो चुका है। बिल्कुल बिल्कुल। थैंक यू सो मच सर, आपके साथ बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करनी थी लेकिन वक्त बड़ा महदूद है। खुर्रम दस्तगीर साहब हमारे साथ मौजूद थे। पाकिस्तान की इकॉनमी से लेकर दिफा और दिफा से लेकर सियासी मामलात, इस वक्त की गवर्नमेंट की कोशिश है कि तमाम मामलात को बड़ी बाहमी रजामंदी, एक अंडरस्टैंडिंग से और बड़े सलीके के साथ सुलझाया जा सके। लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी अपोजिशन जो कि बड़े अरसे से हटदर्मी की सियासत करती आई है, किस हद तक इस अंडरस्टैंडिंग को कबूल कर सकती है? इसके ऊपर कुछ सियासी कायदीन की राय जानेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। एक तरफ हम देख रहे हैं कि हुकूमत का बयानिया तो नहीं लेकिन अनऑफिशियली सही जो अपोजिशन के साथ जो पिछले कुछ अरसे में सलूक रखा गया है, इससे वाज़ेह होता है कि गवर्नमेंट की पॉलिसी इस हवाले से बड़ी सख्त है। कभी एहतजाज की बात हो, अडियाला के बाहर मुलाकातों की बात हो, हर तरीके से गवर्नमेंट की तरफ से थोड़ा सा प्रेशराइज करने की कोशिश अपोजिशन की जमात को की जा रही है। लेकिन उसके बिल्कुल पैरेलल एक और नैरेटिव है और वो है मुज़ाकरात का। अभी एक दिन पहले वज़ीर आज़म साहब ने बात की है कि हम तो चाहते हैं कि मुज़ाकरात हों। इस हवाले से पीटीआई ने भी मौका नहीं ज़ाया किया, बल्कि वो चंद लोग जो कि पीटीआई से का हिसाब नहीं है, उन्होंने काफ़ी दिनों से जो कि एक तरीके से लॉबिंग भी कर रहे थे, बातचीत भी कर रहे थे, उन्होंने ये रिक्वेस्ट की है, बल्कि वज़ीर आज़म को ख़त लिखा है कि अगर कुछ ऐसे लोगों को जो कि इस वक्त कोट लखपत में कैद हैं उनको पेरोल के ऊपर भी रिहा कर दिया जाए तो उससे कुछ माहौल मुज़ाकरात का बन सकता है। और दूसरा, ये जो खबरें आ रही थी शाह महमूद कुरैशी साहब की रिहाई के हवाले से, ऐसा महसूस हो रहा है कि शाह महमूद कुरैशी साहब की जिस तरह केसेस अब ख़त्म हो रहे हैं, अगर शाह महमूद कुरैशी साहब को रिहाई मिल जाती है तो क्या वो इस वक्त का जो सियासी टेम्परेचर है उसको कम करने और अपोजिशन और सियासी जो हुकूमत है इनको करीब लाने में क्या मावून किरदार अदा कर सकते हैं? इसके ऊपर तफसीली बात करेंगे। और ख़ास तौर पर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो एक एहतजाजी तहरीक की बार बार बात कर रही है, इसके ऊपर भी बड़ी बहस हो रही है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कारकुनों को बाहर निकालने में कामयाब हो सकती है, जो लीडरशिप उनके पास इस वक्त मौजूद है। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं कि बड़े सीजन पॉलिटिशियन हैं और हमेशा हम इनको ऐवानों में भी खुलकर तनकीद करते हुए देखते हैं, टेलीविजन प्रोग्राम्स के ऊपर भी। मेंबर कौमी असम्बली है शेख अफजल मरवत साहब मेरे साथ मौजूद है। मरवत साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये जो वज़ीर आज़म साहब को ख़त लिखा है कुछ लोगों ने, फवाद चौधरी साहब, इमरान इस्माइल साहब जैसी शख्सियात ने, आप समझते हैं कि वज़ीर आज़म ने वैसे ही बस अज़राए तफन्नुनी कह दिया कि मुज़ाकरात की बात कर लेते हैं, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अंदर से इंटेंशनली मुस्लिम लीग नून नहीं चाहती मुज़ाकरात करना? बहुत शुक्रिया सना। जो आपका सवाल है, इत्तेफाक से आज ही फवाद चौधरी साहब जो हैं उनसे मेरी कन्वर्सेशन हुई है और उन्होंने मुझे जो है इस कोशिश में शमूलियत की ऑफर की। मैं इनकी काविशों को जो है तहसीन और दाद की नज़र से देखता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इन लोगों के साथ, मुझ समेत जितने लोगों के साथ जो भी रवैया किया हो, लेकिन ये सब पाकिस्तानी हैं। पीटीआई में ये तो मुझसे काफ़ी सीनियर लोग हैं और अच्छी तरह पीटीआई की नफ्सियात को भी समझते हैं, खान की ज़ात को भी समझते हैं और मुल्क की हालात और ज़मीनी हक़ाइक़ को भी समझते हैं। उनको ये भी इदराक है कि जो सोशल मीडिया पे जो बयानिया चलाया जाता है या फिर अडियाला जेल के सामने से जो बयानबाजी होती है, उसका बतदरीज जो है पार्टी को नुकसान हो रहा है। क्योंकि जब आप नैरेटिव आपका कन्फ्रंटेशन का होता है तो फिर कन्फ्रंटेशन के लिए आपकी तैयारी भी होनी चाहिए। और अगर कन्फ्रंटेशन का थ्रेट रहा जिस तरह माजी में, और कन्फ्रंटेशन या एजिटेशन की बुनियाद पे जिस तरह 2-3 दफ़ा डायलॉग भी हुए और बात ख़त्म होते होते रह गई थी, और अब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बदकिस्मती से अपनी पॉलिसियों की वजह से दिन ब दिन कमज़ोर होती गई है और एहतजाजी सियासत जो है जिसकी जिम्मेदारी खान साहब ने सुहेल अफरीदी साहब को दी है, उसके लिए एक बड़ा चैलेंज है। नौजवान हैं, खान के साथ मुखलिस हैं, इन चीज़ों पे कोई शक कोई नहीं रखता है, लेकिन जो चैलेंजेस उनके सामने हैं वो चैलेंजेस बहुत बड़े हैं। यानी कि सुहेल अफरीदी के पास एहतजाज का मैंडेट तो है,
لیکن ان کے پاس پارٹی کو یکجا کرنے کا مینڈیٹ نہیں ہے، پارٹی کو میں اختلافات ختم کرنے کا مینڈیٹ نہیں ہے، پارٹی میں جو ناجائز اور میرٹ کے برعکس لوگوں کو بٹھایا گیا ہے ان کو ہٹا کے اہل لوگوں کو لگانے کا مینڈیٹ نہیں ہے. تو لہذا جب تک ان تمام چیزوں کا جائزہ نہیں لیا جاتا اور یہ اختیارات تمام افریدی صاحب یا احتجاجی کمیٹی کو سپرد نہیں ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جو تیاری کرنی ہے، جو لائحہ عمل دینا ہے، آپ نے اس کے لیے کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم بنانا ہے، ورکر کو کس طرح جو ہے آپ نے اپنی بات پہنچانی ہے، آپ نے لائحہ عمل میں یہ بتانا ہے احتجاج کا کرنے کا کیا طریقہ ہے، کہاں جانا ہے، کس طرح جانا ہے، اور پھر اخیر میں کرنا کیا ہے، یہ ساری چیزیں مسنگ ہے. تو لہذا گھر کے لوگ چاہتے ہیں کہ خان کے لیے نکلے، لیکن ان چیزوں کو دور کرنا، اور ورکر کی گرفتاری کی صورت میں ان کی رہائی کے لیے جو ہے یقین دہانی کرانا، یہ ساری چیزوں کا ہونا ضروری ہے. جب تک یہ اعمال نہیں ہوتے ہیں تب تک احتجاج کی بات یا نعرہ لگانا جو ہے وہ محض ریٹورک ہیں، کیونکہ پارٹی جو ہے شدید تنزلی کا شکار ہو چکی ہے، اور سہیل افریدی صاحب کو وہ پی ٹی آئی نہیں ملی ہیں جو علی امین خان کو ملی تھی. تو لہذا اس کے چیلنجز بہت بڑے ہیں. اور یہ جو کوٹ لکھپت جیل سے جو بات کر رہے ہیں جی فواد چودھری صاحب، جی یہ لوگ اپنے تئیں ایک انس رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں، اور خان کے لیے وہ سمجھتے ہیں کہ جو پارٹی جس رویے پہ گامزن ہے، کنفیوژن بہت زیادہ ہے. اس دن اچکزئی صاحب جس کو سارا مینڈیٹ بھی خان نے بقول ان کی دیا ہوا ہے، وہ بتا رہے ہیں ڈائلاگ کرنا ہے. اور سر اسی دن احتجاج کی ٹویٹ بھی آ جاتی ہے. میں یہ بھی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آج علیمہ خان صاحبہ بھی ملاقات غالباً ان کی بہنیں کرنے جا رہی ہیں اچکزئی صاحب وغیرہ سے، لیکن کیا فائدہ ہوگا جب بات چیت کچھ اور کرتے ہیں، وہ اعلان کچھ اور ہوتا ہے، اور اس کے بعد ایک دم ٹویٹ بھی آ جاتی ہے احتجاج کرنے کی. یہی وجہ ہے نا کہ کمانڈ اینڈ کنٹرول نہیں ہے. آپ نے اگر اچکزئی صاحب کو جو ہے یہ حق دے دیا ہے، لیڈر آف دا اپوزیشن بنا دیا ہے، تو پھر اس کی بات سے اگر کوئی خان کے گھر کا فرد اختلاف کرے گا یا بالکل عین اس کے الٹ کہ یہ جو مذاکرات کی بات کر غدار ہے ہم میں سے نہیں ہے، تو مذاق بن جاتا ہے. اور اچکزئی صاحب جو ہیں اس کی بھی بے توقیری ہو رہی ہے. میرا خیال یہ ہے کہ جب کام آپ نے سیاستدانوں کو سپر کر دیا تو ان کو خود کرنا چاہیے. ان کے کام میں ٹوکنا، روکنا، کوئی دوسری رائے دینا، یہ ہمیشہ سے پی ٹی آئی میں ایک دستور، ایک رسم رہا ہے، اور جس نے خصوصاً ان 2-3 سالوں میں پاکستان تحریک انصاف کو کافی نقصانات سے ہمکنار کیا. یہ سلسلہ اب بس ہونا چاہیے، یہ سلسلہ ترک کر دینا چاہیے. یہ ذمہ داری پارٹی کو اور اچکزئی صاحب کو لینی چاہیے، اور کوئی جا کے منت کرے کہ جی اس طرح کے بیانات سے لیڈرشپ جو ہے وہ بھی نا امید ہوتے ہیں، ایسی باتیں اچھی نہیں لگتی ہیں. اور ورکر جو ہیں وہ اچکزئی صاحب کی طرف دیکھیں یا علی مخانم کی طرف دیکھیں، اور یا سہیل افریدی صاحب کی طرف دیکھیں. دوسری بات یہ ہے کنفیوژن پھیلا ہوا ہے، فلاں نے ذمہ داری لی ہے، فلاں نے جو ہے احتجاج کا اعلان کرنا ہے. یہ احتجاج جو ہے یہ کوئی کشمیر کا مسئلہ انہوں نے بنا دیا ہے. یہ احتجاج ماضی میں ہم کرتے رہے، تاریخ رکھ لیتے تھے اس دن نکلنا ہے، اور اس کی کوارڈینیشن کمیٹیز بنا دیتے تھے. یہ تو ابھی 1.5 ماہ سے یہ ڈیسائیڈ نہیں ہو رہا ہے کہ احتجاج کا اعلان کون کرے گا. اچھا، یہ تو چلے سر بڑی حد تک سمجھ آ رہا ہے کہ کوئی ایک انڈرسٹینڈنگ اور ایک لائن آف ایکشن نہیں ہے، لیکن آپ کے خیال میں یہ جو نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی ہے، یہ جو بات کر رہے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کے اوپر بڑی باتیں ہو رہی ہیں کہ ہو سکتا ہے وہ باہر نکلیں تو کچھ ماحول بہتر ہو. ابھی فواد چودھری صاحب نے ہمارے پروگرام میں ایک دن پہلے بڑی اچھی بات کی. انہوں نے کہا دیکھیں شاہ محمود صاحب بھی اگر باہر آ جائیں گے تو کچھ دنوں بعد سوشل میڈیا پر ان کو بھی غدار قرار دے دیں گے اگر وہ مذاکرات کی بات کریں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر شاہ محمود قریشی صاحب باہر آتے ہیں وہ خان صاحب کے مائنڈ سیٹ یا ڈیسیجن کو بدل سکیں گے، یا آپ کو لگتا ہے کچھ پارٹی کے لیے کوئی ریلیف پیدا کر سکیں گے جو اتنی امیدیں ان سے ہو رہی ہیں؟ دیکھیے، خان کے لیے کوئی بھی شخص اگر اپنے تئیں کوشش کرتا ہے تو یہ میرا خیال ہے خان کے رشتہ داروں کو قبول نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ لائحہ عمل بھی انہوں نے دینا ہے، احتجاج کا کریڈٹ بھی ان کو جانا ہے،
اور آگے خود ہوتے بھی نہیں ہیں. جو خود اپنے تئیں کام کرنا چاہتا ہے اس کو کام کرنے بھی نہیں دیتے ہیں. فرام محمود قریشی صاحب کی نکلنے کی دیر ہیں، جیل پر ہی ان کا استقبال غداری کے لقب سے ہوگا. یہ پی ٹی آئی کا جو ہے یہ ایک المیہ ہے. ان کی جو 2.25 سال کی جو سزا ہے وہ صرف اسی آرگومنٹ میں ہوا میں اڑا دیں گے کہ جی 5 دفعہ آپ بری ہو گئے، بقایا قید ہو رہے ہیں. تو لہذا مجھے پتہ ہے جو فواد چودھری صاحب وغیرہ ہے ان کی بھی میڈیا پہ ٹرولنگ شروع ہے کہ کیوں آپ یہ کر رہے ہیں. تو لہذا خان کے کسی کو چھیڑنا یا خان کے لیے کوئی بات کرنا یا پھر خان کے لیے نکلنا وہ اس طرح ہیں جیسے آگ کے الاؤ میں ہاتھ ڈالنا ہے. آپ نے بس تماشا دیکھنا ہے اور ان لوگوں کو کام کرنے دینا ہے جو خود کچھ کر نہیں سکتے ہیں. اچھا، لیکن سر اس کا مطلب تو یہ ہے کہ پھر کچھ بھی نہیں ہو سکے گا اگر ان لوگوں کے ہاتھ میں کام دے دیا جائے گا. آپ کے خیال میں یہ جو خان صاحب کی بہنیں ہیں، آپ وہ پہلی یا دوسری شخصیت تھے، اور آپ کے علاوہ میرا خیال ہے گنڈا پور صاحب ہی واحد تھے جنہوں نے خان صاحب کی بہنوں پر تھوڑی سی تنقید کی تھی کہ وہ معاملات خراب کر رہی ہیں. آپ کے خیال میں اگر کوئی ماحول بہتر ہوتا ہے تو پھر ان کی بہنوں کو کیسے انڈرسٹینڈ کروایا جائے گا کہ آپ انتشاری جو اسٹیٹمنٹ سے نہ دیں؟ کیونکہ اڈیالہ کے باہر کچھ دن پہلے احتجاج ہوتے رہے، اس میں یہی کہا جا رہا تھا کہ جو ان کے ساتھ نہیں بیٹھے گا اس کو پارٹی ڈس اون کر دے گی. دیکھیں نیت خداوند کریم جانتا ہے، لیکن سب سے بہتر پالیسی یہی ہوگی کوئی ان کو خدا کا واسطہ دیں کہ بس صرف خاموش ہو جائیں. جب یہ خاموش ہو جائیں گے، دیکھیں ہم 9 مئی سے لے کر 8 فروری تک یہ بہنیں نہیں تھی تو ہمارا کام کیسے چلا؟ کس طرح ہم نے کیمپین کی، جلسے کیے، جلوس کیے، ریلیز نکالی، بڑا اچھا چلا، کوئی رکاوٹ نہیں تھی. اور جب سے یہ لیڈرشپ اور یہ لوگ باہر آئے ہیں، کوئی رکاوٹ، ہر چیز پہ تنقید، ہر فعل کو منفی نظر سے دیکھنا، ہر شخص کے خلاف بیان دینا، ہر ایک پہ غداری کے جو ہیں فتوے بانٹنا، ان چیزوں نے پارٹی کو کہاں پہ کھڑا کر دیا. پارٹی اصل میں ورکر جو ہیں اور خصوصاً لیڈرشپ ذہنی مریض بنتی جا رہی ہے. کس کا مانے خان ایک بات کرتا ہے اور خان کا جو ہے وہ ڈائریکشن وہی ہوتا ہے جو وہ لوگ جو بشمول خاندان کے لوگ جو ملتے ہیں وہ وہی فیصلے جو ہیں کروا کے لے آتے ہیں. فلاں کو اختیار دے دیا کہ پوری پارٹی آپ بنا لے. اس طرح کے مذہب کا خیز فیصلوں سے پارٹی میں جو ہیں گروہ بندی بڑی ہے، تقسیم بڑا ہے. اور یہ اب اتنی تقسیم ہوئی ہے، اتنا انتشار پھیلا ہے کہ خود خان صاحب اگر خود بھی چاہے نا، کیونکہ یہ باتیں اب دشمنیوں پہ چلی گئی ہے. آپ جب لوگوں کو گالیاں دیتے ہیں، سوشل میڈیا پہ گالم گلوچ ہوتا ہے، تو اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے؟ تو لہذا یہ وقت تھا کہ خان ایک وقت میں ان ساری چیزوں کو سمیٹ سکتا تھا، لیکن بار بار ہم نے کہا بھی، لیکن کسی نے توجہ ہی نہیں دی. سب سے پہلے آپ کو اپنی سروائیول کے لیے پارٹی کو اکٹھا کرنے کی ضرورت ہے. ہر روز کوئی نہ کوئی بیچ تقسیم کا بو دیا جاتا ہے. کبھی مشال یوسف زئی، کبھی جنید اکبر خان، کبھی علی امین خان، کبھی عاطف خان، کبھی علی محمد خان. میں تو خیر اب یہ اپنے صفوں میں شمار ہی نہیں کرتے ہیں کون ہیں جو ان چیزوں سے بچا ہوا ہے. اور جب ایسے عالم میں جب نہ باہر کوئی بیرون ملک جا سکتا ہے، نہ کوئی کاروبار کر سکتا ہے، نہ کوئی آزاد سانس لے سکتا ہے، سیٹوں کے ڈسکوالیفیکیشن کے خطرے کیسز کی شکل میں منڈلا رہے ہو، 27 بھی نہ ہو، الٹا کدورت ہو، تنقید ہو اور توہین ہو، تو آپ یہ بتائیں نا کسی کے پاس کیا رہ جاتا ہے اپنے تمام کشتیوں کو جلانے کے لیے؟ کون سا محرک ہوگا، کون سا موٹیو ہوگا؟ لوگ دیکھ رہے ہیں نا کہ آپ جان بھی تاج دیں اور پیسہ بھی لگائے، سب کچھ کرے، لیکن اخیر میں آپ کے ساتھ جو عمل ہو جاتا ہے، اس کو یہ مثالیں سامنے رکھ کے جو لوگ ماضی میں قربانیاں دیتے آئے اور جن کا پھر انجام ہوا، تو یہ ان چیزوں نے بڑے سبق سکھائے ہیں لوگوں کو. اور بدقسمتی سے ان چیزوں کا
نوٹس جو ہے وہ نہیں لیا گیا وقت پہ، اب جو نقصانات ہوئے ہیں وہ ناقابل تلافی ہے۔ تو سر ویسے تو وقت ختم ہو چکا ہے سیگمنٹ کا، لیکن آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ 2026 میں کوئی مذاکرات کا ماحول یا خان صاحب کے لیے ریلیف کا ماحول بنے گا؟ کیونکہ 2025 میں بڑے دعوے تھے پی ٹی آئی کے کہ وہ باہر آ جائیں گے، لیکن اب تو ان کے خلاف ہی فیصلے آ رہے ہیں، اور پھر جب سے فیض حمید صاحب کا فیصلہ آیا ہے اس کے بعد سے تو لگ رہا ہے کہ یہ ساری جو چیزیں ہیں وہ خان صاحب تک جائیں گی ایونچولی۔ دیکھیں بدقسمتی ہے، ملکی ظلم بڑھتا ہی جا رہا ہے، یہ ظلم ہے جو ہو رہا ہے، اور احساس ہونا چاہیے حکمرانوں کو، مسند نشینوں کو، یہ ملک کو اور ریاست کو نقصان دے رہے ہیں، اور عدلیہ سے تو ہم پورا قوم آج دو بیٹی ہے، انصاف تو بالکل مفقود ہو چکا ہے، تو لہٰذا پی ٹی آئی کے بعد عدلیہ کا آپشن تو رہا ہی نہیں۔ اب مذاکرات تبھی ہوں گے جب پارٹی اپنے پاؤں پہ تو کھڑی ہوگی، پاؤں پہ کھڑی ہونے کوئی چھوڑ ہی نہیں رہا ہے، تو مجھے نہیں لگ رہا ہے کوئی معجزہ ہے جو پاکستان میں نہ کہ صرف خان کی رہائی بلکہ ملک کے حالات کو ٹھیک کر سکتا ہے۔ ملک میں اب اختیارات جو ہیں اور اقتدار اور اس کے علاوہ جو ہوس بنی ہوئی ہے، اس کے سامنے انسانی حقوق، سیاسی لوگوں کے حقوق، مذہبی حقوق، اخلاقی اقدار اور آئینی حقوق جو ہیں وہ بالکل ہیچ نظر آ رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک، بہت بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کا۔ شربت صاحب وہی تمام چیزیں جو کہ بارہا وہ پاکستان تحریک انصاف کو باور کرانے کی کوشش کرتے رہے کہ غلطیاں جس طرح ہوتی جائیں گی معاملات اتنی ہی خرابی کی طرف جاتے جائیں گے، لیکن ابھی بھی امید کی ایک کرن باقی ہے جو ایک نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی بنائی گئی ہے، لیکن اب دیکھنا ہوگا کہ آیا اس کمیٹی کے فیصلوں یا گزارشات کے اوپر کتنا پی ٹی آئی غور و غوص کرتی ہے۔ اسی کمیٹی کے حوالے سے جو نمائندگی ہے ان میں سے ایک شخصیت سے ہم ایک بریک کے بعد تفصیلی بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جس طرح ہم نے ایک پہلو کا جائزہ لیا کہ کس طرح پاکستان تحریک انصاف سے پچھلے کچھ وقت کے دوران کچھ غلطیاں ہوئیں، ان غلطیوں کا فائدہ یقیناً اوپوننٹ پارٹیز ہیں انہوں نے اٹھانے کی کوشش کی ہوگی، لیکن دوسری طرف ان کی طرف سے بار بار جو مذاکرات کی بات ہو رہی ہے تو اگر تو وہ تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے حجت تمام کر لی جائے تو اس میں کوئی مذاکرہ نہیں، اور جس طرح رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ڈیڈ لاک کے بجائے سیاست میں ڈائیلاگ ہوتا ہے، اس ڈائیلاگ کی اپورچونٹی کو ویسٹ نہیں کرنا چاہیے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ جو دونوں فریقین ہیں وہ دونوں فریقین بات چیت کے لیے رضامند ہوں۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف جب پی ٹی آئی اگریسو موڈ پر جاتی ہے تو حکومت ایک قدم پیچھے ہٹ جاتی ہے، اور کبھی گورنمنٹ کی طرف سے اگریسو سٹانس آتا ہے تو پی ٹی آئی ایک قدم پیچھے ہٹ جاتی ہے، لیکن فائنلی ڈائیلاگ کی پوزیشن میں دونوں نہیں جا پا رہے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی جو نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی ہے جس میں عمران اسماعیل صاحب، فواد چودھری صاحب اور محمود مولوی صاحب شامل ہیں، ان کی یہ کوشش ہے، اور خاص طور پر انہوں نے بھی ریسنٹلی وزیر اعظم پاکستان کو ایک خط بھی لکھا ہے جس میں انہوں نے اڈیالہ کے بجائے کوٹ لکھپت کو ایڈریس کرنے کی بات کی ہے، لیکن کس حد تک اس پر امید کی جا سکتی ہے؟ اور پھر جس طریقے سے ابھی پچھلے سیگمنٹ میں مروت صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ فواد چودھری صاحب نے ان کو بھی اپروچ کیا ہے کہ وہ اس کمیٹی کا حصہ بنے، کیا باقی بھی پی ٹی آئی کے ایکس جو لوگ ہیں ان کو آن بورڈ لینے کی کوشش ہو رہی ہے؟ اس کے اوپر تفصیلی بات کریں گے۔ میرے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں سینئر سن ہیں، اور خاص طور پر یہ جو نیشنل ڈائیلاگ کمیٹی بنائی گئی ہے اس کے رکن بھی ہیں محمود مولوی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر پہلے تو بتائیے گا کہ اس سے پہلے کہ میں خط کے مندرجات پہ جاؤں، ابھی جس طرح مروت صاحب پچھلے سیگمنٹ میں کہہ رہے تھے کہ فواد چودھری صاحب نے ان کو بھی کانٹیکٹ کیا ہے اور ان سے کہا ہے کہ وہ اس کمیٹی کا حصہ بنے، آپ لوگ کیا تمام جو پرانے لوگ ہیں پی ٹی آئی کے جو اب پی ٹی آئی کا حصہ نہیں ہیں ان کو آن بورڈ لینے کے لیے ان سے رابطے کر رہے ہیں؟ اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں ایک چیز میں بتا دیں، ہم نے سب سے آن بورڈ لیا اور ہم بہت سے لوگوں سے بات کر رہے ہیں، انکلوڈنگ وہ لوگ جو کہ اس وقت پی ٹی آئی میں صاحب اقتدار بیٹھے ہیں پارٹی کے اندر۔ بات کیا ہو رہی ہے، ہمارا موقف کیا ہے؟ ہمارا موقف یہ ہے کہ دیکھیں جی مشاورت سے، ٹھیک ہے نا، سب لوگ مل کے اور جو ہے مفاہمت کی طرف جو ہے سیاست کریں بنسبت مزاحمت کی طرف۔ ہم نے مشاورت کی، سب نے یہی کہا کہ جی سیاست مفاہمت سے ہونی چاہیے، مزاحمت اور وائلنس از ناٹ ایکسیپٹیبل، کیونکہ پی ٹی آئی میں یہ تھا بھی نہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو اس وقت کافی لوگوں سے اب بھی بات ہوئی، اور میں آپ کو کہوں کہ 99% تو نہیں کہوں گا، 95% لوگ اس بات سے بالکل اتفاق کر رہے تھے کہ جی یہ جو ہے وائلنس کی سیاست چھوڑنی چاہیے اور ہم مفاہمت کی سیاست کریں۔ اس کی وجہ ہے کہ ہم سیاستدان ہیں، ہم کوئی گوریلا وارفیئر نہیں لڑ رہے ہیں، ہم کوئی جو ہے پہاڑوں پہ چڑھنے والے لوگ نہیں ہیں، ہم کو بیٹھ کے ٹیبل کے اوپر مفاہمت کرنی ہے۔ اب ہم نے اس لیے سب کو ہم اپروچ کر رہے ہیں۔
اب جو مین ایشو کیا آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی میں اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں 2-3 گروپس بن گئے. آپ یہ دیکھیں بیرسٹر گوہر صاحب جو ہے وہ اس وقت چیئرمین ہے پی ٹی آئی کے, وہ بھی مفاہمت کی بات کر رہے ہیں آپ کے سامنے ٹی وی پہ, پر میرے بولنے کی ضرورت نہیں ہے. ان کے جو جنرل سیکرٹری ہے بیرسٹر صاحب وہ بھی مفاہمت کی بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, جنرل سیکرٹری جو ہیں, ٹھیک ہے, پارٹی کے. اب آپ یہ دیکھیں محمود خان اچکزئی صاحب اور مولانا ناصر صاحب کو مینڈیٹ دیا, وہ بھی مذاکرات کی بات کر رہے ہیں, وہ بھی مذاکرات کی بات کر رہے ہیں. اب ان کی جو ہمشیرہ ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ جو مذاکرات کی بات کر رہے ہیں وہ پی ٹی آئی سے نہیں ہے. یہ جو اسٹیٹمنٹ آ رہا ہے یہ بڑا کنفیوزنگ ہے. تو ہمارا موقف یہ تھا کہ پی ٹی آئی ایک پیج پہ آ جائے. اگر پی ٹی آئی میں سب لوگ اتفاق کرتے ہیں کہ جی مفاہمت ہونی چاہیے تو ایک پیج پہ, ورنہ میں نے کہا ہمشیرہ کو چیئرمین بنا دیں. کیونکہ دیکھیں اس وقت میں ہمشیرہ کے اگینسٹ نہیں ہوں, وہ میری بہن سے, لیکن بات آپ کی اصولی ہے. میں بالکل آپ کی بات سمجھ رہی ہوں کہ وہ سیاسی تو ہے نہیں, نہ ان کے پاس کوئی سیاسی عہدہ ہے, لیکن وہ سیاسی معاملات میں انٹرفیئر کر رہی ہیں. اچھا, اس میں ایک ضمنی سوال سر, اصل مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب کی بہنیں جب ان سے ملاقات کر کے باہر آتی تھیں تو وہ وہی بات کرتی تھی جو بقول ان کے خان صاحب ان کو بتاتے تھے. تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو بات کر رہی ہوتی ہیں وہ بیسیکلی خان صاحب کی زبان بول رہی ہوتی ہیں. تو اس کے اوپر پھر کیا سمجھا جائے؟ پھر تو لوگ کہیں گے کہ یہ تو بانی چیئرمین کا ڈیسیجن ہے کہ مذاکرات نہیں ہے. اور وہی ایک آخری پوائنٹ, وہ اس میں سر ٹویٹ بھی کروا دیتے تھے, تو وہ ٹویٹ میں بھی وہی بات ہوتی ہے جو کہ ان کی بہنیں کر رہی ہوتی ہیں. دیکھیں یہی تو کنفیوژن ہے. دیکھیں ہمارا کہنا یہ ہے کہ جو باہر سوشل میڈیا بیٹھا ہے اور یہ جو ٹویٹر باہر سے چلا رہے ہیں, ان کی روزی روٹی جو ہے اس سے چل رہی ہے, مزاحمت کی سیاست سے. آپ دیکھیں نا کس کی روزی روٹی چل رہی ہے, ان کی تو روزی روٹی چل رہی ہے. مزاحمت کی سیاست کریں, وائلنس کریٹ کریں, تاکہ جو ہے ان کے جو چینلز جو ہے میرے خیال سے اس پہ ان کو پیسے ملتے رہیں. آپ مجھے بتائیں کہ جو میں کہہ رہا ہوں, اور میرے خیال فواد چودھری بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ خدا را پی ٹی آئی ایک آدمی کو نامنیٹ دے گے, جہاں ہماری کافی حد تک جو ہے نا مزاحمت کی جو بات ہو رہی تھی. آپ یہ دیکھیں پی ایم ایل این نے بڑا ہمیں ایکسیپٹ کیا, اور ہمیں جو ہے اسپیکر صاحب نے موقع دیا, ہم اسپیکر صاحب سے ملے, رانا صاحب سے ملے, وزیر قانون سے ملے, اور بڑی اچھی وارم ویلکم تھا. انہوں نے کہا جی ہم سیاست دان ہیں, بیٹھ کے سیاست کے اوپر جو ہے بیٹھ کے بات ہو سکتی ہے, کیوں نہیں ہو سکتی. اب آپ دیکھیں جب ہم نے یہ سب کر کے ہم کافی آگے جا رہے تھے, ہم نے کہا کہ انہوں نے کہا جب نیکسٹ اسٹیپ میں جو ہے ہم جو ہے مطلب وائس پرائم منسٹر ان سے بھی ملاقات کریں گے. ہم نے کے پی کے پی ٹی آئی کے لوگوں سے بھی ملاقات کی, میں نام نہیں دوں گا. وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ جی مفاہمت ہونی چاہیے, ہم تھک گئے ہیں اور یہ ہم بند گلی میں جا رہے ہیں. اب اتنے میں ایک ٹویٹ آ جاتا ہے عمران خان صاحب کے بقول کہ بھی عمران خان صاحب کا ہے, اور وہ آپ مجھے بتائیں کہ اس ٹویٹ کے بعد جو ہے obviously ریٹیلیشن, obviously مطلب جو ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ وہ انہوں نے اس کو جواب دیا. تو یہ دوریاں بڑھتی گئی. دیکھیں کوئی بھی جو ہے باشعور شخص اپنے جو ہے ملٹری چیف کے لیے, جو کہ اس وقت موسٹ پاپولر جس کو بولتے ہیں نا آرمی چیف ہے ورلڈ وائڈ, بالکل, جس کو امریکہ بھی مان رہا ہے, جس کو سعودیز مان رہے ہیں کہ جی ایئر مارشل مائی موسٹ فیوریٹ, فیلڈ مارشل مائی موسٹ فیوریٹ, ٹھیک ہے نا, فیلڈ مارشل ہر آدمی کہہ رہا ہے. اس کے لیے ہم یہاں پہ اس قسم کے الفاظ اگر پی ٹی آئی والے کہیں کہ بالکل نامناسب اور نان ایکسیپٹیبل ہے, کسی بھی پاکستانی کو نان ایکسیپٹیبل ہے. اچھا سر, یہ تو چلیں اب, لیکن اگر وہ اس کے باوجود بھی تھوڑا سا تنقید کر رہے ہیں تو وہ ان کی اپنی ذاتی رائے تو ہوگی, لیکن وہ ریاست کو قبول نہیں ہے. لیکن آپ کے خیال میں اب یہ کب تک چل سکتا ہے؟ جس طرح توشہ خانہ 2 کا ڈیسیجن آیا ہے اور اس کے بعد اب کچھ اور بھی ڈیسیجنز 9 مئی سے جڑے کیسز میں بھی آنے ہیں, آپ کو نہیں لگتا کہ ایک ایسی بند گلی ہے جو بہت ہی اب جہاں ڈیڈ اینڈ کے اوپر خان صاحب جا چکے ہیں؟ یا پھر بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب کی رہائی ممکن ہو جائے, یا کوٹ لکھپت کے تمام قیدی جو ہائی لیول کی ٹیئر ہے آپ کی پولیٹیکل, ان کو رہا کر دیا جائے پیرول پر ہی صحیح, جو کہ وزیر اعظم صاحب کو آپ نے درخواست کی ہے, تو کیا خان صاحب کا مائنڈ سیٹ تبدیل ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ایک چیز جو ہم دیکھ رہے ہیں, شاہ محمود صاحب جو ہیں ایک بہت ہی قداور اور جو ہے سیاستدان ہیں. کافی عرصہ ہو گیا ان کو سیاست میں, مطلب ان کی زندگی سیاست میں نکل گئی. ان کے والد صاحب بھی سیاست, وہ ایک سیاسی گھرانے سے بھی ان کا تعلق ہے. شاہ صاحب
ने और वो बाकी चारों ने भी, आपने देखे, खत लिख के दे दिया था आज से 2-3 माह कबल कि जी उनको जो है मुफाहमत की सियासत होनी चाहिए और पॉलिटिकल पार्टीज को इस किस्म से चलना चाहिए। उसको इग्नोर कर दिया गया। अब दोबारा उन्होंने फिर खत लिखा है, आप ये देखें, मेरा कुछ दिन पहले उनके वकील के थ्रू आया। अब आप मुझे बताएं, अगर हम बात करते हैं कि डेमोक्रेसी की, जब हम डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो पार्टीज में भी डेमोक्रेसी होनी चाहिए। अगर मेजॉरिटी पार्टी की कह रही है कि जी मुफाहमत होनी चाहिए और टेबल पे बैठ के बात करके इसको आगे ले जाना चाहिए, और एक टोला कहता है कि नहीं जी मुज़ाहमत होनी चाहिए और वायलेंस होनी चाहिए, तो फिर अवाम को हम चाहते हैं कि अवाम खुद डिसाइड करे। हम क्यों कह रहे हैं कि भाई देखें, आप लोग अगर डिसाइड कर लें कि भाई जो है पीटीआई को कौन लीड कर रहा है, अगर अचकजई साहब को दिया हुआ है तो वो तो मुफाहमत की बात कर रहे हैं, अगर बैरिस्टर गौहर को दिया हुआ है तो वो भी मुफाहमत की बात कर रहे हैं, अगर सुहेल आफरीदी साहब को दिया है उन्होंने तो मुफाहमत की बात भी कर रहे हैं, उन्होंने जो है करके भी दिखा दी। एग्जाम्पल देखे ना, पीटीआई ने मना किया कि ड्रोन्स नहीं होंगे केपीके में, उन्होंने देखा कि जी सूबे के मफाद में है, सूबे के अवाम के मफाद में, उन्होंने उसको अलाउ कर दिया। इन्होंने कहा कि पीटीआई ने कि जी अफगान रेफ्यूजीज नहीं जाएंगे, चीफ मिनिस्टर ने देखा कि जी सूबे के मफाद में, अवाम के मफाद में है, मुल्क के मफाद में, उन्होंने कहा बिल्कुल जाएंगे जी। तो उन्होंने अपना एक जेन्युइन स्टैंड लिया। वो मरी का पानी का इशू था, देखे वो भी मफाहमत पे आ रहे हैं ना, वो लचक इसलिए दिखा रहे हैं कि मुल्क के मफाद में और अवाम के मफाद में। पॉलिटिक्स हम करते हैं किसके लिए, अवाम के लिए करते हैं या अपने जात के लिए करते हैं? तो बिल्कुल हम तो यही इसीलिए हमने प्राइम मिनिस्टर साहब को खत लिखा कि देखें, हम चाहते हैं कि वो लोग सियासतदान जो कि पॉजिटिव सोच रहे हैं तो उनको जो है पेरोल पे रिलीज किया जाए। देखिए फिर वो जो है वो बात करें कि देखें कि जी के रियलिटी ये है कि बैठ के हम मुफाहमत करें, टेबल के ऊपर बैठ के चीजों को हम सॉर्ट आउट करें। ठीक, लेकिन अभी तक सर उनकी तरफ से शायद जवाब आप लोगों को नहीं मिल सका है, लेकिन उम्मीद की जा सकती है कि कोई बेहतर और मुस्बत जवाब दिया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया महमूद मौलवी साहब हमारे साथ मौजूद, और एक उम्मीद की किरण ज़रूर है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई गुंजाइश बने, लेकिन बज़ाहिर अभी तक इस हवाले से कोई क्लैरिटी नज़र नहीं आती है। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद हम बात करेंगे जिस तरह पिछले कुछ दिनों में बैनुल अक़वामी जरीदों में पाकिस्तान की जो सियासी और सिफारतकारी की जो महारत है उसके जश्न मनाया जा रहा है, बल्कि उसकी तारीफ़ें लिखी जा रही हैं मुख्तलिफ आर्टिकल्स की सूरत में। वहीं अब पाकिस्तान की इकॉनमी के ऊपर USA टुडे में एक बहुत ही मुस्बत आर्टिकल आया है। पाकिस्तान की इकॉनमी के बारे में मुस्बत पेशन गोइयाँ की जा रही हैं, किस हद तक की दुरुस्त साबित हो सकती है, इसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जिस तरह पिछले कुछ दिनों के दौरान हम देख रहे हैं कि बैनुल अक़वामी जरीदों, चाहे फाइनेंशियल टाइम्स हो, चाहे वाशिंगटन टाइम्स हो, उसमें पाकिस्तान की जो दिफाई सलाहियतें हैं उनके साथ साथ पाकिस्तान ने सिफारती महाज़ों के ऊपर किस तरह की कामयाबियाँ हासिल की हैं, और उसमें पाकिस्तान की सिफारती और मिलिट्री डिप्लोमेसी ने जो किरदार अदा किया है, एक तरीके से मिडिल कंट्रीज़ की सफ़ में पाकिस्तान तो खड़ा हो चुका है, लेकिन उसके साथ ही पाकिस्तान ने भारत को भी बहुत पीछे छोड़ दिया है। लेकिन ये सिफारती और दिफाई कामयाबी सिर्फ नहीं है, बल्कि पाकिस्तान ने मईशत के हवाले से भी जो बुनियादी तौर पर टारगेट्स रखे गए थे उनमें से बहुत से टारगेट्स को अचीव करने की न सिर्फ राह पर पाकिस्तान गामजन हो चुका है, बल्कि उसके नताइज भी आना शुरू हो गए हैं। और इसकी जो गवाही है वो खुद पाकिस्तान के अंदर बैठकर हुकूमत या मईशतदान नहीं दे रहे हैं, बल्कि इसी तरह के बैनुल अक़वामी जरीदे इस बात के बारे में बड़ा खुलकर इजहार कर रहे हैं। अभी रिसेंटली USA टुडे की तरफ से भी एक आर्टिकल आया है जो कि पाकिस्तान की मईशत को फोकस करता हुआ है, और उसमें बड़ा खुलकर आलमी सतह के ऊपर यह एतराफ़ किया गया है कि पाकिस्तान की जो मईशत है वो तरक्की की तरफ गामजन नज़र आती है। जो इस्लाहात की जा रही हैं उनके शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म जो नताइज हैं वो भी महसूस किए जा सकते हैं, और सबसे बढ़कर ये कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट की जो इस्लाहाती पॉलिसीज़ हैं उनके नताइज भी मिल रहे हैं। अब वो कितने देर पाएँ इसके ऊपर भी फर्दर मज़ीद काम करने की ज़रूरत है, लेकिन ये एक ऐसी सिमत है जिसने पाकिस्तान की मईशत का फ्यूचर जो है वो डिस्क्राइब कर दिया। फिर ये कि मुल्की और गैर मुल्की जो सरमायाकार तबका है उसके ऊपर पाकिस्तान के हवाले से उसके जो रिजर्वेशंस थे वो बड़ी हद तक कम हुए हैं, और पाकिस्तान के बारे में एतमाद भी इन्वेस्टर्स का बहाल हुआ है।
फिर ख़ास तौर पर इस पर प्राइवेट सेक्टर के बारे में भी बात की गई है, लेकिन देखा जाए तो ओवरऑल पाकिस्तान की इकॉनमी का मुस्तकबिल अच्छा करार दिया जा रहा है। अगर हम यहाँ पर मौजूद अपोजिशन की जमातों की बात सुने तो उनको तो ये लगता है कि पाकिस्तान की महंगाई किसी भी तरीके से कम नहीं हो पा रही है, लेकिन अब देखना ये होगा कि एक तरफ बार बार हम ये बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान में हर महीने और हर साल के हिसाब से, हर छमाही के हिसाब से बेपनाह कर्जे लिए जा रहे हैं, और दूसरी तरफ हमारी अगर इकोनॉमी मुस्बत रफ्तार से आगे बढ़ रही है तो ये बैलेंस कैसे मेंटेन हो रहा है, इसके ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं SDPI के ना सिर्फ मेंबर के माहिर माशियात भी हैं, डॉक्टर खालिद वलीद साहब मेरे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब, सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये आर्टिकल अगर आपकी नज़र से गुजरा हो तो सिर्फ यही समझा जा सकता है कि तारीफी आर्टिकल है, या वाकई इसमें जो बात की गई है वो आप रियलिटी बेस्ड भी समझते हैं? जी बहुत शुक्रिया कि बिल्कुल पाकिस्तान ने इकोनॉमिक डिसिप्लिन को फॉलो किया है ओवर द 2-3 इयर्स। अगर आप मैक्रो इकोनॉमिक्स का लिटरेचर देखें तो मैक्रो इकोनॉमिक्स लिटरेचर में 2 स्कूल ऑफ थॉट्स हैं। एक वो है जो इकोनॉमिक रूल की बात करता है और दूसरा पॉलिटिकल डिस्क्रेशन की बात करता है। हमने साल देखा है कि पाकिस्तान पॉलिटिकल जो डिस्क्रेशन है उसके ज्यादा अमल करता रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान में मईशत की जो पॉलिसी है उसका तसलसल बरकरार नहीं रहा। जैसे ही कोई गवर्नमेंट चेंज होती है तो वो अपनी पॉलिसीज ले आती है, लेकिन पिछले 3-4 साल में हमने देखा IMF प्रोग्राम के अंदर भी थे, हमने इकोनॉमिक रूल को फोकस लेते हुए देखा है पॉलिटिकल डिस्क्रेशन पे। उसकी वजह से पाकिस्तान की जो मैशियत है उसके अंदर एक कंसिस्टेंसी डेवलप हो रही है। उस कंसिस्टेंसी की वजह से आपका जो मैशियत है उसके अंदर क्रेडिबिलिटी आती है, और जब भी आप इकोनॉमिक्स में क्रेडिबिलिटी आती है तो आप जो है कॉन्फिडेंस लेवल को बढ़ता देखते हैं, खास तौर पे इन्वेस्टर्स का। और जब कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है, वो अगर डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स का हो, फॉरेन इन्वेस्टर्स का हो, उससे मैशियत में जान पैदा होती है और आप एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग की तरफ जाते हैं। तो मैं पाकिस्तान में जो आप माशी इस्तेहकाम देख रहे हैं उसका जो जिम्मेदार है, जो रिस्पॉन्सिबल है, 3 चीज है मैं हमेशा से कहता आया हूँ, दैट इज कंसिस्टेंसी, आपका क्रेडिबिलिटी एंड देन कॉन्फिडेंस। उसकी वजह से ये जब तीनों सी आपके पूरे होते हैं मैक्रो इकोनॉमिक्स के, उसके बाद एक और सी आता है, दैट इज कोऑर्डिनेशन। पाकिस्तान में कॉन्फिडेंस की वजह से अब पाकिस्तान कोऑर्डिनेट करना शुरू कर रहा है विद डिफरेंट रीजन। इसकी वजह से आप ये वाले आर्टिकल्स देख रहे हैं कि इंटरनेशनल मीडिया उसको कवर कर रहा है और पाकिस्तान की मैसेज जो है वो क्रेडिबिलिटी की तरफ जा रही है। दैट्स द मेन रीजन कि पाकिस्तान ने इकोनॉमिक डिसिप्लिन को फॉलो किया है। वो अपनी मॉनेटरी पॉलिसी को देखें, फिस्कल पॉलिसी को देखें। एक चीज जिसका इशारा आपने अपने इब्तिदाइये में किया वो पाकिस्तान का कर्ज है। जितना हम लोन लेते जाते हैं उससे आपकी क्रेडिबिलिटी नीचे आती है, रेटिंग नीचे आती है। लेकिन इस दफा हमने साथ में ये भी देखा है कि वो जो लोन है उसकी जो डेट कोऑर्डिनेशन है वो अच्छी हुई है। आपने उसको अनप्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर में खर्च नहीं किया, प्रोडक्टिव वे में खर्च किया, जिसकी वजह से आपके फॉरेन एक्सपेंडिचर, आपके जो फॉरेन रिजर्व्स हैं वो भी मेंटेन्ड है और आप डिसिप्लिन की तरफ भी जा रहे हैं। बिल्कुल सही। अच्छा सर, इसमें ये जो एक बात की गई है कि टेक्नोलॉजी आउटसोर्सिंग का जो शोबा है वो भी ज़्यादा फ्लोरिश कर रहा है, और फिर ये कि उसमें जिस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग, लॉजिस्टिक्स और बरामदी, जो आपने जिस तरह खुद कहा कि प्रोडक्टिव शोबों में खर्च हो रहा है, एक्सपोर्ट्स को हमने बढ़ाने की कोशिश की है, इम्पोर्ट्स को हमने कम करने की कोशिश की है। लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो एक आम आदमी ये सवाल करता है कि जो फ़ायदा है इन तमाम चीज़ों का वो आम आदमी को कैसे होगा। आम लोगों को तो लगता है कि महंगाई है, वो फिर उसको आप कैसे इसके साथ मिरर इमेज कर सकते हैं रियलिटी के साथ? देखिए, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स हमने देखा कि वो कम हुई है, लेकिन अगर पाकिस्तान की फिजिकल एक्सपोर्ट्स को छोड़ के आप सर्विसेज एक्सपोर्ट्स को देखें तो वो बढ़ी हैं, जो कि एक पॉजिटिव चीज है। अब क्योंकि अगर आप अपनी डेमोग्राफी को देखते हैं तो 60% आपकी पॉपुलेशन जो है वो यूथ है, तो आप उनको अभी की जो मॉडर्न स्किल्स हैं उनके साथ इक्विप करके, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलप करके, तो आप जो सर्विसेज के एक्सपोर्ट्स है उसको बढ़ा सकते हैं। अभी हमने साथ में ट्रेंड भी देखा कि जो फ्रीलांसिंग है उसका भी रुझान बढ़ा पाकिस्तान में। तो अगर आप ये वाली चीज जो है वो एक्सपोर्ट करना शुरू करते हैं, मेरे ख्याल से उसका जो बेनिफिट है वो ट्रिकल डाउन भी हो रहा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर खालिद वलीद हमारे साथ मौजूद थे, SDPI के मेंबर भी हैं और माहिर माशियात भी हैं। यकीनन USA टुडे की ये रिपोर्ट ज़रूर है या मज़मून ज़रूर है, लेकिन देखा जाए तो इसमें जो गुजारिशात और साथ साथ में जो एक रियलिटी बेस्ड चीज़ें रखी गई हैं पाकिस्तान की मईशत के साथ, ना सिर्फ ये कि रिफ्लेक्ट करती हैं बल्कि गवर्नमेंट की भी कोशिश है
کہ ان تمام پالیسیز کو اسی طریقے سے کنٹینیوٹی کے ساتھ لے کے چلا جائے، اور یقیناً اگر ایسا کرنے میں یہ گورنمنٹ کامیاب ہو جاتی ہے تو آگے آنے والے جو چند سال ہیں اس میں پاکستان کی اکانومی مزید بہتر پوزیشن پر جا سکے گی۔ اسی کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔